जो हमारे लोकल लैंग्वेज है जो मतलब ख़त्म हो रही है, किस तरह से हम उसको प्रिजर्व करेंगे। हमारे कल्चर में जो आजकल सॉन्ग्स बन रहे हैं वो सॉन्ग क्या मैसेज देते हैं? ये एक बीमारी है जिसमें इंसान को नींद नहीं आती। जो ज़बानें इस वक्त इंडेंजर हैं, जिनको ख़तरा है कि वो मादूमियत का शिकार होने वाली हैं, उनको बचाया जा सके। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। आपकी खिदमत में एक बार फिर मैं हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ खुशहाल खान खटक यूनिवर्सिटी करक में, जहाँ पर आज शोबे अंग्रेज़ी की जानिब से मुख्तलिफ़ ज़बानों और रिवायती ज़बानों और रिवायती शायरी के हवाले से आज यहाँ पे एक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। इस कॉन्फ्रेंस में यूनिवर्सिटी के तलबा व तलबात समेत कौमी और बैनुल-अक़वामी मुहक़्क़ीक़ीन और प्रोफेसर्स ने शिरकत की है। इस हवाले से हम जानने की कोशिश करेंगे, यहाँ पर मौजूद तलबा व तलबात से बात करेंगे और यहाँ पे इनके इस कॉन्फ्रेंस के इंतज़ामी से भी बात करेंगे कि इस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद क्या था, किस हवाले से था और क्या पैगाम देना था लोगों को। हमारे साथ रहिए। ये बताएं कि इस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद क्या था और आपने क्या पैगाम दिया तलबा को। जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अनफाल है और मैं इंग्लिश डिपार्टमेंट से हूँ और अभी करेंटली मेरा 8th सेमेस्टर चल रहा है। इसका बुनियादी मकसद ये था कि ये इंटरनेशनल लेवल पे हो रहा था। इंटरनेशनल लेवल पे ऐसे हो रहा था कि इसमें डिफरेंट लैंग्वेजेस जो थे, डिफरेंट एरियाज़ के जो लोग थे, हमने उनको बुलाया था ताकि वो आए और पश्तो लैंग्वेज जैसे हुआ, सराइकी हुआ, पंजाबी हुआ, उनकी जो इम्पोर्टेंस है वो लोगों को बता सके। जो मेरा प्रेजेंटेशन टॉपिक था, जो मैंने प्रेजेंट किया था, वो इंसोम्निया के बारे में था। ये एक बीमारी है जिसमें इंसान को नींद नहीं आती। तो कल मैंने इस पे प्रेजेंटेशन दी थी और ये बताया था कि इंसोम्निया की काजिज़ क्या है, मतलब इसकी वजूहात क्या है, किस किस बेस की वजह से, किस किस काजिज़ की वजह से लोग जो है वो इंसोम्निया फेस करते हैं। और पश्तो टप्पो में मैंने ये बताया था कि कैसे पश्तो टप्पो में इंसोम्निया जो है उनको पोर्ट्रेट किया जाता है। मेरा नाम साकिब है, मैं BS इंग्लिश 8th सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ। आज का जो कॉन्फ्रेंस था वो लैंग्वेज और कल्चर के बारे में था, जिसमें हमारे साथ बहुत सारे नेशनल और इंटरनेशनल स्पीकर्स ने हिस्सा लिया है और उन्होंने अपने रिसर्च पेपर जो है वो प्रेजेंट किए। मेरा जो रिसर्च पेपर था वो इस बारे में था कि हमारे कल्चर में जो आजकल सॉन्ग्स बन रहे हैं वो सॉन्ग क्या मैसेज देते हैं और क्या हमारे सोसाइटी पे उसका क्या असर है। तो मेरा रिसर्च पेपर उस पे था और मैंने वो प्रेजेंट किया। इस वक्त हमारे साथ एक तलबा मौजूद हैं जिन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। सबसे पहले अपना नाम बताएं। ये बताएं कि आपने इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया, तो इसमें आपने क्या सीखा, क्या पैगाम देना था, इस कॉन्फ्रेंस का मकसद क्या था। जी, मेरा नाम फरिया शहबाज है। मैंने इस कॉन्फ्रेंस में अपना टॉपिक रिसर्च टॉपिक प्रेजेंट किया है जो था एंडेंजर्ड लैंग्वेजेस एंड रिवाइटलाइजेशन थ्रू ChatGPT। उसमें मैंने केस स्टडी लिया था पश्तो को, जो कि पश्तो लैंग्वेज जो है वो ग्लोबल लैंग्वेजेस की वजह से रिड्यूस हुआ है और उस पर डिजिटल जो है वो बिल्कुल रिड्यूस हो चुकी है, बिल्कुल कम है। तो इसलिए हमें अपने पश्तो लैंग्वेज पे फोकस करना चाहिए कि ताकि हम उसको रिवाइटलाइज करें, यंग जनरेशन में उसको असिस्ट करें। मेरा नाम मोहम्मद मुर्तज़ा है और मैं इंग्लिश में बतौर विज़िटिंग लेक्चरर का काम करता हूँ। और आज की जो कॉन्फ्रेंस है वो स्पेशली इस हवाले से था कि हमारे पास चूँकि जो इलाकाई ज़बानें हैं वो हम लूज़ कर रहे हैं, वो डाई हो रही हैं, उनको बचाने के लिए या उनको प्रिजर्व करने के लिए या उनको प्रमोट करने के लिए या सेलिब्रेट करने के लिए हमने कॉन्फ्रेंस रखी थी। और ये हमारे खुशहाल खान खटक यूनिवर्सिटी की पहली कॉन्फ्रेंस थी जो बैनुल-अक़वामी सतह पर हमने अरेंज की। कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद यही था कि जो मकामी लैंग्वेजेस है इसको हम रिवाइव करें, इसको सेलिब्रेट करें ऑल ओवर द वर्ल्ड। और जो चैलेंजेस उसके बारे में है, जो रिसर्चर ने इसके बारे में रिसर्च किया था और वो अपना रिसर्च इसके बारे में पेश किया था। मैंने अपना रिसर्च पश्तो टप्पा के बारे में था और मैंने इसके पश्तो में बहुत सारे फोक टेल्स है, तो मैंने मोमिन खान और शिरीने के फोक टेल्स को चूज़ किया था। और मेरा नाम अनम सजाद है, मैं इंग्लिश डिपार्टमेंट की तालिब इल्म हूँ और मैं MPhil कर रही हूँ, 2nd सेमेस्टर की स्टूडेंट हूँ। आज का जो कॉन्फ्रेंस था वो मेनली जो था वो उसका जो टाइटल था वो था इंडिजिनस लैंग्वेज लिटरेचर एंड कल्चरल हेरिटेज ब्रिजिंग द पास्ट विद द फ्यूचर। इसका जो मेन थीम था वो इस बारे में था कि किस तरह जो हमारी जो इंडिजिनस लैंग्वेज है, जो हमारे लोकल लैंग्वेज है जो मतलब ख़त्म हो रही है, किस तरह से हम उसको प्रिजर्व करेंगे और हमारे मतलब कौन से मीडियम है जो जिसके थ्रू हम उन लैंग्वेज को दोबारा से रिविटलाइज़ करें, जिसको हम दोबारा से मतलब हम उसको प्रिजर्व करें। और मैंने इसमें पेपर भी प्रेजेंट किया है कि किस तरह से मेरा पेपर का जो मेन थीम था कि पश्तो जो स्टोरीज़ है, औरल स्टोरीज़ है,
اس میں کس طرح سے ہم جو پشتون کے جو مین ویلیوز ہے کس طرح سے وہ اس میں ایمبیڈڈ ہے، اور اس کے علاوہ میں نے اس میں ماڈریٹرشپ کا بھی کردار ادا کیا، اور اس کے لیے ہمیں سرٹیفکیٹ بھی ملے. ہاں، ہم نے اس کانفرنس سے بہت کچھ سیکھا. میرا نام محمد انور ہے جی، محمد انور سلیم ہاشمی آزاد جی. آئی ایم فرام کراچی جی. آئی ٹیچ ایٹ دی یونیورسٹی آف کراچی نسٹ اینڈ پی ایف کیٹ. آئی ایم آلسو اے اسٹوڈنٹ آف پیس اینڈ کانفلکٹ اینڈ آئی بلیو کہ لینگویج جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. لیکن میرا جو کمیونیکیشن کے لیے اوبیسلی سب ہم جانتے ہیں کہ اگر میں کسی سندھی سے تھوڑی ٹوٹی پھوٹی سندھی بھی بولوں نا تو وہ خوش ہو جاتا ہے. لیکن میرا ٹاپک یہاں پر بنیادی طور پر ڈیجیٹل ہیومینٹی تھا جی. اور میں بنیادی طور پر ایک جینٹل مین ہے ان مونٹریال. ہی از اے فرینچ فرام کینیڈا. بفور ہی واز ان دی آٹاوا یونیورسٹی. آئی ایم ورکنگ آن دس ویری کانسیپٹ آف کلیکٹیو انٹیلیجنس اینڈ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. میرا نام لائبہ شہین ہے. میں 8 سیمسٹر کی اسٹوڈنٹ ہوں اور میں انگلش ڈپارٹمنٹ میں ہوں خوشحال ہٹک یونیورسٹی سے. میں نے پریزنٹ کیا تھا ٹراما آف چائلڈہڈ سیکشول ایبیوز ان پشتون سوسائٹی. یہ میرا پریزنٹیشن ٹاپک تھا کیونکہ ہمارے یہاں پہ جو ہماری پشتون سوسائٹی ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ اکثر بہت سے جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ یہ ساری چیزیں فیس کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اسپیشلی جو فیمیلز ہوتی ہیں لیکن ان کو وہ اسے ریویل نہیں کر پاتے ہیں، اور اگر کبھی ریویل کر بھی لیتے ہیں تو ان کے جو فیملی ممبرز ہوتے ہیں اسپیشلی جو ان کے مدرز ہوتے ہیں وہ ان کو یہ کہتے ہیں کہ آپ اس کو آپ کے جو مطلب آپ کے فادرز ہوتے ہیں، آپ کے بردرز ہوتے ہیں، آپ کی سوسائٹی ہے، آپ اس کو یہ ساری چیزیں نہیں بتائیں کیونکہ آپ کی جو امیج ہے وہ خراب ہو رہی ہے. آپ بڑے ہو جائیں گے، آپ سے شادی کون کرے گا، آپ ہماری جو ہے وہ عزت خراب ہو رہی ہے. تو آل اوور دا ورلڈ اس پہ تھوڑی بہت بات ہو جاتی ہے، لیکن ہماری جو سوسائٹی اسپیشلی جو ہمارا کرک ہے ہمیں لگتا ہے کہ ایسا کچھ ہوا نہیں ہے، لیکن یہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ ہو چکی ہیں. سب سے زیادہ جو میں نے سیکھا ہے اس کانفرنس میں وہ یہ ہے کہ ہم اکثر جب کوئی بھی لینگویج بولتے ہیں، کوئی بھی زبان بولتے ہیں تو ہم اس میں زیادہ تر کسی انگلش الفاظ کے جو ورڈز ہیں وہ انٹر کنیکٹڈ کر کے کبھی اردو اور کبھی پشتو، جبکہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کہیں پہ ہم اپنی روایتی زبان ہمیں بولنی چاہیے اور کہیں پہ اپنی جو مادری زبان ہے وہ بولنی چاہیے، اور کہیں پہ ہمیں جو انگلش لینگویج ہیں لائک انگلش لینگویج اگر ہم دیکھیں تو یہ گلوبلائزیشن لینگویج ہے. میرا نام بختاور نصراللہ ہے. میں ایم فل کر رہی ہوں اور انگلش ڈپارٹمنٹ سے ہوں. خوشحال ہٹک سے یونیورسٹی سے کر رہی ہوں. اور آج کا جو کانفرنس تھا وہ کلچر ہیریٹیج پریزرویشن کے بارے میں تھا کہ کس طرح ہم کلچر کو اور لینگویج کو پریزرو کرتے ہیں. اور آج میں اس میں ماڈریٹر بھی تھی اور میں نے اپنا ایک پیپر بھی پریزنٹ کیا اس میں کہ کس طرح ہم لینگویج کو اور کلچر کو پروورڈس کے تھرو اور سٹوریز کے تھرو یا پھر کوئی اور میڈیم کے تھرو کس طرح ہم اس کو پریزرو کر سکتے ہیں. سینٹر فار اپلائیڈ اسٹڈیز اینڈ ریسرچ کرک کی جانب سے اس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا تھا ان کولیبریشن وذ خوشحال خان خٹک یونیورسٹی. اور اس کو جو سپورٹ فائنینشیل سپورٹ تھی اس میں ڈسٹرکٹ یوتھ آفیسر کرک جو تھے وہ پیش رہے تھے. کانفرنس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ پاکستان کی جو مقامی زبانیں ہیں ان کے جو محققین ہیں، ان کے جو بولنے والے ہیں، ان لوگوں کو اکٹھا کیا جائے اور ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کیا جائے جہاں پر وہ اس لینگویجز کے بارے میں اپنے تاثرات، اپنی تحقیق اور اپنے مقالے پیش کر سکے، تاکہ جو زبانیں اس وقت انڈینجرڈ ہیں، جن کو خطرہ ہے کہ وہ معدومیت کا شکار ہونے والی ہیں، ان کو بچایا جا سکے. اور نہ صرف یہ بلکہ جو آنے والی نسلیں ہیں جو کمپیوٹر سے جن کو کمپیوٹر کا پتہ ہے ان کو بھی ایک نئے طریقہ کار دیا جائے کہ کیسے وہ کمپیوٹر اور اس کے ساتھ ان زبانوں کا احیاء کر سکتی ہے، ریوائٹلائز کر سکتی ہے اور ان کو سیلیبریٹ کر سکتی ہے.